बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, ये वो वाक़या है मेरे दोस्तों, हजरत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह अन्हु की इमारत व सरकर्दी में एक लश्कर ईरानियों से मुकाबले के लिए गया। ईरानी लश्कर का सिपह सलार मशहूर जमाने का पहलवान व बहादुर रुस्तम था। तो हजरत रब्बी बिन आमिर रदी अल्लाह ताला की रुस्तम से गुफ्तगू कैसे हुई और क्या हुआ उस जमाने में मेरे प्यारे दोस्तों, तो वाक़या बहुत ही दिलचस्प है मेरे प्यारे हजरात। वाक़े को आखिरी तक सुनना और इबरत पाना मेरे प्यारे हजरात। और मेरे प्यारे दोस्तों, दीन इस्लाम की बातें थोड़ा दिल से सुने करो मेरे दोस्तों। तो मेरे प्यारे हजरात, हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला ने रुस्तम से की दरख्वास्त पर हजरत रबी बिन आमिर रज़ी अल्लाह अन्हु को उसके से बातचीत के लिए भेजा। ईरानियों ने रुस्तम का दरबार खूब सजा रखा था मेरे प्यारे हजरात। रेशम व हरीर के गद्दे, बेहतरीन कालीन, सोने व चांदी की इशियाए और दीगर असबाब जीनत से आरिस्ता पेरस्ता कर दिया था मेरे प्यारे दोस्तों। तो हजरत रबी बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घोड़े पर सवार हथियारात से लेस फटे पुराने कपड़ों में मलबूस उस शान के साथ रुस्तम के दरबार में पहुंचे के नंगी तलवार आपके हाथ में भी थी मेरे प्यारे हजरात। तो ऐसे ही ये वो वाक़यात है मेरे प्यारे दोस्तों, इससे हमें बहुत अच्छी सीख मिलती है और हमारा दीन इस्लाम ताज़ा हो जाता है मेरे प्यारे दोस्तों। अगर कोई भाई सोचे कि दीन ऐसे ही मिल गया, अरे दोस्तों, दीन को पाने के लिए, दीन को इकट्ठा करने के लिए बड़ी शहादत दी गई है हमारे सहाबा इकराम ने। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत रबी बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की देखो कितनी अच्छी अहमियत और शान है इस वाक़ये में मेरे प्यारे हजरात। इस शान के साथ कितना उनका रुतबा था मेरे प्यारे हजरात। दरबार में रुस्तम का फरस बिछा हुआ था मेरे प्यारे हजरात। आप घोड़े को उसी पर चलाते हुए अंदर जाने लगे। रुस्तम पहलवान के आदमियों ने उनको रोका और उनसे कहा कि कम से कम तलवार तो जेर नियाम कर लीजिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये ईमान की ताकत है, अल्लाह वालों की ताकत है मेरे दोस्तों। तो हजरत रबी बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मैं तुम्हारी दावत पर आया हूँ, मेरी मर्जी और ख्वाहिश से तुम्हें अगर तुम इस तरह आने ना दोगे तो मैं लौट जाऊंगा। जब रुस्तम ने ये देखा तो अपने लोगों से कहा कि उनको उसी हालत में आने दो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, चुनाचा आप उसी शान के साथ रुस्तम के पास पहुंचे और फरस जगह जगह से तलवार की नोक की जद में आकर फट गया। रुस्तम ने पूछा कि आप लोग क्या चाहते हैं? तो हजरत रबी बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला ने ऐसा जवाब दिया जो हमेशा के लिए लाजवाब रहेगा मेरे प्यारे हजरात। आपने कहा कि अल्लाह ने हमें इसलिए माबूस किया है कि हम अल्लाह के बंदों में से हैं। अल्लाह जिनको चाहे उनको बंदों की
غلامی سے نکال کر اللہ کی بندگی کی طرف لائیں اور دنیا کی تنگیوں سے نکال کر اس کی دستوں میں لے جائیں اور دنیا کے مختلف مذاہب کے ظلم و وجور سے اسلام کے عدل و انصاف کی طرف لائیں۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ حضرت بن رابعہ رضی اللہ تعالیٰ کا یہ جواب تھا میرے پیارے دوستو۔ حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ، سوری میرے دوستو، تھوڑا بولنے میں گڑبڑ ہو گئی، اس کے معذرت چاہتے ہیں۔ تو حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہی جواب تھا رستم کو۔ تو میرے پیارے حضرات، تاریخ طبری اس واقعے سے اسلامی معاشرے کے افراد کی مظاہر کائنات سے، دنیا کی دل فریبیوں سے اور ماوی طاقتوں سے بے رغبتی و بے خوفی کا عظیم الشان مظاہرہ ہو رہا ہے۔ یہی چیز اسلام معاشرے کو کفر و شرک سے نکالتی اور شیطانی و طاغوتی قوتوں کے مقابلے میں روحانی و ایمانی طاقت بخشتی ہے میرے پیارے حضرات۔ تو رستم، یہ سچ بات ہے میرے پیارے دوستو، یہ رستم پہلوان اس علاقے میں ایران میں، یعنی کہ ایران کا ایک بہت ہی بڑا سپہ سالار تھا میرے دوستو، یعنی کہ سمجھ لیجئے کہ ایک کمانڈر تھا دوستو، اور دور دور تک اس سے کوئی الجھنے نہیں آتا تھا، اتنا طاقتور تھا۔ اتنی طاقت ہونے کے باوجود بھی جب اللہ کا ایک نیک بندہ اس کے سامنے گیا تو وہ خوف سے جردہ اٹھا میرے پیارے حضرات۔ نہ تو ایسے طاقت جو کہ اس علاقے میں دور دور سے اس کو لوگ ڈرتے تھے، لیکن حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ کو دیکھتے ہی انہوں نے اس کو کیسے سمجھایا اور کس طرح وہ پیش ہوئے میرے دوستو اس کے دربار میں گھوڑے سمیت اور بے خوف، کیونکہ اللہ کا پیار محبت حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ کی دل میں اتنا بھرا ہوا تھا کہ ان کو آپ کو تھوڑا سا بھی رستم سے کوئی خوف نہ ہوا۔ تو یہی ہوتی ہے میرے پیارے دوستو ایمان کی طاقت۔ ایمان والے جو ہوتے ہیں، چاہے سامنے کچھ بھی ہو لیکن ایمان کی طاقت ہونی چاہیے، تو انسان ایک بھی پل جھک نہیں سکتا کسی بھی طاقت کے سامنے۔ مگر آج کے دور میں دیکھ لو دوستو، ایک غیر مسلم تھوڑا سا کچھ کر بیٹھے مسلمان کے سامنے تو مسلمان کی پینٹ گیلی ہو جاتی ہے، ڈر کے گھر میں بیٹھ جاتے ہیں۔ ایک مسلمان کے اوپر آج کے دور میں دوستو کسی کو کچھ تھوڑا سا نقصان پہنچ جائے کسی مسلمان بھائی کا، تو دوسرا مسلمان اس کو نظر انداز کر کے چلا جاتا ہے۔ لیکن وقت کرو خلیفہ دور میں دوستو، یاد کرو ہمارے جو صحابہ کرام اور ہمارے خلیفہ کیسے کیسے گزرے ہیں میرے دوستو۔ ایمان ان کے دلوں میں کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا تھا اور کبھی بھی وہ نہ جھکے، صرف اللہ کے سامنے جھکنا تھا، لیکن غیر طاقت کے سامنے نہیں۔ تو اللہ تعالی ہمیں بھی ایسے ہی طاقت سے آزمائے، نوازے، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ میرے دوست۔